أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، عاصم الجبارين، نبيل الظالمين، مدرك الحاربين، والصلاة والسلام على رحمة للعالمين وخاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. أهل بيته الطيبين الطاهرين، أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. मौजू एक ही था लेकिन इसकी वजाहत और इस पर इस्तेदलाल के लिए हर मजलिस कुरान करीम की एक अलग आयत को सरनामा कलाम करार दिया जा रहा था और आज उसी उनवान के हवाले से जिस आयत की तिलावत की गई है, ये आयत भी जुजियन सही कुल्लियन उसी मसले को वाजे कर रही है। लेकिन इब्तदाई मजलिस में ये वजाहत कर दी जाए कि आम तरीक़ाकार ये रहता है कि सिलसिले मजालिस की आखिरी मजलिस में एक मरतबा रुक कर पहली मजलिस से लेकर आखिरी मजलिस तक के पूरे मौजूदात को खुलासतन बयान किया जाता है। लेकिन एक ऐसा अलमनाक वाकया और एक इतना बड़ा सदमा मिलत जाफरिया को बर्दाश्त करना पड़ा कि जिसका बड़ा गहरा ताल्लुक अब तक की मेरी मजालिस से है। यह आठ मजालिस का सिलसिला, ऐलान सात का था लेकिन बाद में एक दिन का इजाफा कर दिया गया जिसके अंदर मेरी इस कोताही का भी दखल है कि इब्तदाई चार मजालिस में से एक आध मजलिस बाद जिस्मानी और सेहत के आवारिस की बिना हो मैं सही अंदाज से पढ़ ना पाया तो मौजू मुकम्मल नहीं हो पाएगा। आज मजालिस चार मजलिसें हो गई हैं, आखिरी चार मजलिसों का सिलसिला शुरू हो रहा, लेकिन पता नहीं ये क्या इत्तेफाक है कि जितनी गुजारिशात अब तक की गई ये अलमनाक वाकया मिल्लत जाफरिया का यह अजीम नुकसान हमारे उन्हीं मौजूदात के दायरे में तो एक बार पलट कर हम चार मजालिस के खुलासे को देखते हुए अपनी हद तक जो हमारी जिम्मेदारी इस वाकये के हवाले से उसको अदा करते हैं। तस्किरा ये हो रहा कि परवरदिगार आलम एक मरतबा नहीं बार बार कुरान करीम की मुख्तलिफ आयतों अपने हबीब के इरशादात के जरिए मुख्तलिफ खुतुमाएं जो मासूमीन ने हमें तालीम की है उनके वसीले से ये पैगाम दे रहा है कि देखो
अगर ईमान मिल गया तो ये यकीन न करना कि वक्त आखिर तक ये महफूज ही रहेगा। इसे बचाने की फिक्र करो, कोशिश करो। और इस हवाले से यही तो गुजारिशात हुई कि गफलत इंसान को मार देती, जिसका शिकार और निशाना कोई शैतान बना। घर में घर का निजाम संभालने वाली औरत जो कभी मां बन के और कभी बीवी बन के घर का इंतजाम संभालती, ईमान को खत्म करने और ईमान को जाहिर करने इनका हिस्सा भी बहुत ज्यादा। और ये गुजारिश कल सेमिनार हो गई कि अल्लाह के नेक बंदे अपनी सबसे बड़ी दुआ यही रखते हैं कि हमारा खात्मा शहादत पर हो। इसलिए कि शहादत की फजीलत और रुतबा अपनी जगह, शहादत पर खात्मा खुद इस बात की दलील है कि अपने ईमान को बचा के ले गया। शहादत की दुआ जो कल मरहूम आगा हुई के हवाले से आई थी, वो फजीलत जो शहीद की है अपनी जगह पर, वो रुतबा जो शहीद का है वो अपनी जगह पर, वो नेमतें जो शहीद का इंतजार कर रही वो अपनी जगह पर। मगर इससे सबसे बड़ा ये मसला भी हल हो रहा कि शहीद राहे खुदा वो शख्सियत है, ये वक्त आखिर शैतान उसके पास आकर उसको उस तरह नहीं बहका सकता जो हमारी इब्तदाई दो मजालिस में हकीकत आई। लेकिन लेकिन यही मौजूद जो अब तक बयान हुए, जब हम इसे सामने रखते हैं तो हमें अपने इस अजीम मर्जे इस पत्र के वाकये पर, जिसे हम शहादत कहते और शहादत समझते हैं, एक मरतबा फिर ये सारी बातें याद आ गई। मैं गुज़श्ता चंद सालों से मजालिस के जरिए भी और अपने हफ्तेवार जुलूस के जरिए एक पैगाम देता आ रहा हूं और आज इसे दोहराता हूं। अल्लाह के रसूल माहे सफर की इन्हीं तारीखों, बस यही तारीखें, कल रात, आने वाली रात इस दुनिया में पैगंबर इस्लाम की आखिरी रात शबे 28 सफर, तो गालिबन उसी रात या आज की रात को जिब्राइल अमीन से जो पैगंबर की अयादत और मिजाज कुर्सी के लिए तशरीफ ला रहे आ रहे, जिब्राइल से ये सवाल किया कि है जिब्राइल मेरे बाद वही का सिलसिला मुनक़ति हो रहा तो तुम्हारा इस दुनिया में आना जाना भी बंद हो जाएगा। अल्लाह के रसूल, आपके अहले बैत से मुलाकात के अलावा इस दुनिया में अब मेरा कोई काम बाकी नहीं रहे, लेकिन अल्लाह कयामत से पहले मुझे 10 मरतबा इस दुनिया में एक जिम्मेदारी देके भेजे, और वो जिम्मेदारी अब तक की जिम्मेदारियों की बिल्कुल उल्टी जिम्मेदारी। ये जुमला मेरा, इब्राहिम ने कहा कि आपके बाद 10 मरतबा परवरदिगार मुझे और भेजेगा कयामत से पहले। यहां कयामत से मुराद वो वाली कयामत नहीं है जो हजरत इसराफील के सूर के नतीजे में हो, यहां कयामत से मुराद कयामत सोहरा जो हमारे इमाम के जुहूर के साथ शुरू हो, यानी जुहूर इमाम तक 10 मरतबा मुझे और भेजा जाएगा। और ये जो 10 मरतबा जिब्राइल आएंगे तो उल्टा फरीजा अंजाम देंगे, उल्टा वही माना कि अब तक जिब्राइल आते थे तो आसमान से जमीन की जानिब कुछ ले के आते, वही रब्बानी है कुरान की आयतें। और ये जो 10 मरतबा आएंगे तो आसमान से खाली हाथ आएंगे, जमीन से अपने हाथों को भर के लेके जाएंगे। उस मरतबा लेके आते थे खाली जाते, अब 10 मरतबा जो बाद पैगंबर वहां से खाली हाथ आएंगे और यहां से कुछ लेके जाएंगे, मगर क्या लेके जाएंगे? पैगंबर ने कहा जिब्राइल बताओ। जिब्राइल ने कहा अल्लाह के रसूल, आपके बाद एक मरतबा तो मुझे इस दुनिया में इसलिए आना पड़ेगा कि इस दुनिया से मैं बरकत को उठा के ले जाऊंगा। बरकत, बरकत आज आप देखिए मकदार के एतबार से हर आदमी के पास पैसा बढ़ गया, लेकिन बरकत के एतबार से देखिए तो हर आदमी कहता वो 30 साल का पहले का जमाना बेहतर, वो 40 साल पहले का जमाना अच्छा, वो 100 साल पहले का जमाना बरकत वाला। अब मैं बरकत की तशरीह करूं, एक घंटा इसमें निकल जाएगा। यह हदीस एक ऐसी हदीस कि जिसका हर हर फकरा तशरीह तलब, लेकिन मेरा मौजू इतना बड़ा कि मैं तशरीह में नहीं जा रहा, और जरूरत है साहिबान ईमान और बाबहम मोमिनीन का मजमा। लेकिन रिवायत बहरहाल मुकम्मल तो करना था, इसके बाद मैं एक बार फिर आऊंगा। अच्छा, आप ये तरतीब भी देखते जाए और हालात दुनिया पे निगाह भी डालते जाइए,
क्या वाकई यही तरकीब नहीं चल रही? कहा मैं दोबारा आऊंगा और अब जो आऊंगा तो खुदा की रहमत को इस दुनिया से उठा के ले जाऊंगा। दुनिया वाले परेशान, साहिबान ईमान फिक्रमंद, रहमत खुदा की दुआ करते हुए रहमत कहीं नहीं मिल रही, रहमत कहीं नजर नहीं आ रही। आए अल्लाह के रसूल, और फिर मैं तीसरी मरतबा आऊंगा और इस दुनिया की औरतों से हया को लेके चला जाऊंगा। शर्म हया तो कहीं वजूद नहीं रहे, शर्म हया नजर नहीं आएगी, हया को लेके जाऊंगा। और अल्लाह के रसूल देखिए, अगर हया चली जाए मगर उसके बाद वाली चीज बाकी हो तब भी दुनिया समझ सकती, मगर जिब्राईल इसके बाद जब चौथी चीज लेने आ रहे तो मसला बिल्कुल ही खत्म हो गया। कहा अल्लाह के रसूल, और उसके बाद मैं चौथी मरतबा आऊंगा और नौजवानों के दिलों से गैरत को लेकर चला जाऊंगा। अगर औरतों से हया खत्म हो गई लेकिन मर्दों में अभी गैरत मौजूद है, फिर भी माशरा गुमराह होने से और बिगड़ने से बच सकता, मगर पहले इनकी हया गई उसके बाद उन मर्दों से गैरत को लेके गया हूँ। और अल्लाह के रसूल, इसके बाद मैं सलातीन जमाना से, मैं हुक्मराना वक्त के हुक्मरानों से अदल और इंसाफ का जज्बा लेके जाऊंगा और छठी मरतबा आऊंगा। साहिबान सिद्क से उनका सिद्क लेके जाऊंगा। सातवीं मरतबा आऊंगा, साहिबान दौलत से सखावत का जज्बा लेके जाऊंगा। आठवीं मरतबा आऊंगा और गुरबा और फुकरा से सब्र का जज्बा लेके जाऊंगा। अब इसके बाद आखिरी दो चीज, नवीन चीज हमारी खास आज की मजलिस का मौजू, दसवीं चीज हमारे पूरे आठ दिन की मजालिस का मौजू। और खुद ये नवी चीज हमें ये बता रही है कि दसवीं चीज कितनी करीब आ गई। देखिए, अगर दसवीं चीज हमारा असल मसला और पता चला कि अभी दूसरी चीज चल रही है, एक इत्मीनान होता है ना कि दो और दस में खासा फासला, अभी हमारे पास बचने का और आराम से बैठने का वक्त है। अगर हमें बताया गया कि तुम्हारा असल मसला दसवीं चीज है और हमने देखा तो पता चला छठा जमाना चल रहा, हमने कहा भी तो बहुत हुआ। लेकिन अब आइए नवी चीज देखिए और फिर ये देखिए कि जब नवी चीज सामने आ गई तो इसके फौरन बाद तो दसवीं चीज को आना। फरमाया जिब्राइल ने पैगंबर इस्लाम के सामने अपने नवे सफर को बयान किया और कहा अल्लाह के रसूल, इसके बाद मैं नवी मरतबा इस दुनिया में आऊंगा और इल्म और उलमा को लेकर चला जाऊंगा, और फिर जब दसवीं मरतबा आऊंगा तो साहिबान ईमान के ईमान को लेने आऊंगा। अब इन्हें ईमान की जरूरत नहीं, अब इनका ईमान रुसत हो रहा तो जब नवी चीज आ गई। वैसे तो हर हर चीज खतरनाक, लेकिन सिलसिला चला कैसे? दुनियावी चीजों से आखिर मंजिल आ गई ईमानी और रूहानी चीजों तक। पहले बरकत, बरकत के बगैर फिर भी आदमी रह सकता, रहमत सहमतें बढ़ जाती, लेकिन यह सिलसिला बढ़ते बढ़ते इल्म तक पहुंचा और आखिर में ईमान। जिब्राइल का यह फितरा क्या कयामत सुगरा यानी जहूर ईमान से पहले जो आखिरी मरतबा में आऊंगा तो साहिबान ईमान का ईमान देने आऊंगा। यह खास में मोमिनों के लिए आ रहा हूं। यहां पे एक सवाल हो सकता है, गर्ज इस मजमे से मुझे तवक्को नहीं कि वो ऐसा सवाल करे, लेकिन बाज औकात बात फैल जाती है। कहा कि जब जिब्राइल ये चीजें लेके जाएंगे तो इसमें हमारा क्या कसूर? जिब्राइल हमारा ईमान लेके जा रहे हैं, हम तो अपना ईमान नहीं दे रहे हैं। हदीस को समझाने का मौका नहीं, लेकिन बहुत ही मुख्तसर एक जुमला जो वजाहत भी है उलमा की तरफ से मासूम की हदीस की रोशनी, वो ये कि इब्राहिम को तो इसलिए भेजा जा रहा कि हमने ये चीजें उठा के एक तरह से कूड़े के ढेर में फेंक दी। परवरदिगार ने कहा इब्राहिम ये लोग कदर नहीं कर रहे, जाओ इसे लेके आओ। मसलन आपकी निगाह के सामने न हो तो मिल जाए मिल जाए, मिसाल दे रहा हूं भला जो नाकिश हो फिर मिसाल। आपकी निगाह के सामने कुरान का एक पारा किसी ऐसी जगह पड़ा है कि जहां सबब तौहीन बन रहा, आप पूछेंगे भी नहीं कि इसका मालिक कौन, आप दरियाव भी नहीं करेंगे कि किसके हाथ से गिर गया, आप उसको दौड़ के जाएंगे और उसको एहतराम के साथ वहां से उठा के लाएंगे। इसलिए कि कुरान कोई भी इसका साहिब, कोई भी इसका मालिक अगर तौहीन आम इस जगह में पड़ा है तो आपका फरीजा। जिब्राइल ने आके देखा, दुनिया वालों को बरकत नहीं चाहिए, लेके जाओ इस बरकत को, रहमत नहीं चाहिए, लेके जाओ इस रहमत को। बहुत ही गोंडी मिसाल बनती, इसलिए मैंने वो मिसाल नहीं कि अगर नौजागिदा बच्चा कहीं पे पड़ा हुआ मिला,
हम एक मरतबा उठा के रख ले आते कि वालिदैन अगर इसका ख्याल नहीं कर रहे तो हर वाजिब है इसका हक अदा करना। बस जिब्राइल इसलिए ये चीजें लेके नहीं जाएंगे कि हम रोकना चाहते हैं और वो हमसे छीन के ले जा रहे हैं। जिब्राइल इसलिए ये चीजें लेके जाएंगे कि साहिबान ने ईमान में से उठा के कूड़े के ढेर पे डाल दिया। चुनाचे जब वो कैफियत हो जाए कि मोमिन अपने ईमान से भी थक आ जाए, मोमिन अपने ईमान से भी परेशान हो जाए, मोमिन को अपना ईमान भी नहीं चाहिए, वो घबरा के गए कि ईमान भी मेरे लिए मुसीबत बन गया। अब वो वक्त आएगा कि जिब्राइल कहेंगे तुम्हें नहीं चाहिए तो लाओ मुझे दे दो, मेरी निगाह में यह प्रेमती है, मैं ले जाके इसे हिफाजत से रखू। लेकिन ईमान और जैसा कि इस हदीस में आया इज्तिमाई इंफिरादी ईमान को हर दौर में लोग खोते रहे। जिब्राइल का आखिरी दौर जब इज्तिमाई तौर पर साहिबान ईमान ने फैसला कर लिया कि उनको ईमान की जरूरत नहीं, इतना खुलकर कहेगा कोई नहीं, लेकिन अंदाज से पता चल जाता, तरीकों से पता चल जाता, हर आदमी शिकायत करता नजर आए कि ये क्या दीन है, ना हमें खाने देता है, ना हमें आराम करने देता है, ना हमें ऐश की जिंदगी गुजारने देता है, ना हमें दुनिया के मजे लेने देता है। हर तरफ से एक ही शिकवा हो, हर तरफ से एक ही शिकायत हो, हर मसले शरीफ में यही एक ही एतराज हो, तुझे बहन तुम्हें नहीं चाहिए हमें दे दो, हम मोहताज हम ले जाके इसको रखते हैं। कब होगा? ताकि जब जब दुनिया से इल्म और उलमा उठने लगे, हमारी शरई जिंदगी गुज़श्ता 10 साल बड़े खतरनाक गुजरे, बड़े अजीब गुजरे। मैं अक्सर ये जुमला कह चुका हूं, आज एक ऐसी मजलिस बन गई जिसको दोहराना पड़ रहा, और उससे पहले ये अर्ज कर दूं कि इस नुक्ते पर वही तवज्जो देगा जो जाग रहा, जो सो रहा उसे पता भी ना चलेगा। अल मवाइदुल अददिया मासूम के हवाले से उनके जद पैगंबर इसरा यानी सरकार खत्मे मर्तबा हदीस मौजूद है, हदीस मौजूद इन जिसम सिद्दत अहवाल, जिसमें इंसानी के 6 हालतें अल मौत वल हयात वस्सेहत वल मरद वल नौम वल यफ्थत, जिसमें इंसानी कभी मुर्दा है कभी जिंदा, कभी सेहतमंद है कभी मरीज, कभी जाग रहा है कभी सो रहा, कदा लेकर रूह अभी इसका जो यही रूह है इंसानी की भी हालत होती है, कभी रूह जिंदा होती है कभी मुर्दा होती है, कभी मरीज होती है कभी सेहतमंद होती है, कभी सो रही होती है कभी जाग रही होती है। और मासूम ने बता दिया, वजात भी कर दी, फरमाया वह हयात हुआ अल इल्म वह मौत हुआ अल जहल, इल्म रूह की जिंदगी, अगर किसी के पास इल्म है ये सबूत है इस बात का कि उसकी रूह जिंदा, और अगर कोई जाहिल है तो ये दलील है इस बात की कि रूह मर चुकी है। इसको मेरे मौला ने एक अजीब लफ्ज से बयान किया, कल मैयत बहना लिया, ऐसा आदमी मानिंद है उस मैयत के जो लोगों के दरमियान चल रही चलता फिरता लाशा। आखिरी और आखिरी मजलिस में यह हमारा मौजू बनने वाला है। फरमाया वह सेहत वाल यकीन वन मरद व शक, और रूह अगर यकीन के आलम में है ये दलील है इस बात की कि सेहतमंद रूह, और अगर रूह शक के आलम में जिंदगी गुजार रही तो ये दलील है कि मरीज रूह। हम में से बहुत से मोमिन, हम में से बहुत से बाअमल मोमिन, हम में से बहुत से प्रैक्टिसिंग मोमिन, लेकिन अमल हो रहा है शक के आलम, अमल हो रहा है दिल को इत्मीनान कल भी हासिल नहीं। फरमाया कि दलील है कि अभी तुम्हारी रूह मरीज, लेकिन ये मेरा मौजू नहीं, आखिरी दो चीज फरमाया वह नौ मुहाफला वह यज्जत हुआ अलहिफ, और गाफिल होना रूह का गाफिल होना ये उसकी नींद है, और रूह का होशियार होना और मुसलसल अपने आप को चेक करते रहना ये उसकी बेदारी। हमारी दूसरी मजलिस शैतान मार खा गया गफलत की वजह से, मोमिन को हर वक्त होशियार रहना अपने बारे में सोचना। पैगंबर हकीकत बता दे कि तुम्हारी रूह सो रही है अगर वो गाफिल, और अगर वो होशियार यानी अपने बारे में होशियार चेक कर रही है अपने आप को, इसका मतलब है कि बेदार। एक बार गुज़श्ता 11 साल हमारी कौम के देख ली कैसे अच्छी, 1989 बच्चे कहते कि अगर जरा अंग्रेजी में भी पढ़ दिया करे, 89 हमारी समझ में नहीं आता। चलिए 89 मराजे की तारीख की एक अजीम शख्सियत हजरत इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह अलैह का इंतकाल, और यही माह जून इस महीने की 4 तारीख, चुनाचे अभी आपने बरसी भी मनाई 1990। एक और अजीम मर्जी सरकार आयतुल्लाह अलुज़मा आकाए शहाबुद्दीन मराशी का इंतकाल हुआ 1991। एक और अजीम मर्जी
آیت اللہ محسن الحکیم کے ولد اکبر جن کے بارے میں تقریباً طے تھا کہ مرجعیت ان کے پاس آئی اور انہوں نے خود منع کر دیا کہ جب تک کہ آیت اللہ ہے کوئی ایسا عظیم مرجع زندہ میرے لیے اپنی تقریب کروانا جائز نہیں. 1991 سرکار آیت اللہ عظما آغائے سید یوسف الحکیم 1992 اور یہی ماہ سفر سفر کا مہینہ تھا 1992 آیت اللہ عظما آغائے کوئی جن کا تذکرہ کسی اور حوالے سے کل ہو گیا 1993 آیت اللہ عظما آغائے کوئی پاہے گا 1994 آیت اللہ عظما آغائے عبدالعلی سبزواری 1995 آیت اللہ عظما آغائے عراقی 1996 آیت اللہ عظما آغائے سید کاظم تبریزی جو نام بھی ہمارے یہاں نہیں پہنچا اور جن کے بارے میں جملہ کہا جاتا کہ یہ اتنے عظیم مرجع کہ آیت اللہ کوئی کے شاگردوں میں پہلے بینچ میں تھے مگر ایسے شاگرد تھے کہ بعض اوقات آیت اللہ کوئی ان سے استفادہ نہیں کیا کرتے. 1996 آیت اللہ عظما آغائے سید کاظم تبریزی 1997 آیت اللہ عظما آغائے سید محمد روحانی اور 1998 کا یہ منحوس سال آیت اللہ عظما آغائے مرزا علی اخباروی. دیکھیے مسلسل سلسلہ چل رہا اس مجمع میں مجھے ایسے چہرے نظر آ رہے ہیں جو کہیں گے کہ مولانا یہ والا نقطہ تو ہم نے اس سے پہلے بھی ایک درس میں سنا اس وقت پیرس 1995 تک کی کسی نے اس کے بعد سنا ہوگا پیرس 1996 تک کی. میں تو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ہو کیا رہا پوری تاریخ تشیعوں کو میں نے چھان مارا آج سے 3-4 سال پہلے. اس وقت بھی ہمیں کبھی ایسے 10-11 سال نہ ملے کہ ہر سال اتنے بڑے مرجع اور نائب امام کے انتقال کی خبر لے کے آیا ہو. یہ سلسلہ مسلسل چل رہا 1989 ماہ جون کی 4 تاریخ آیت اللہ عظما آغائے امام روح اللہ الموسوی الخمینی کے انتقال سے لے کر یہ شب جمعہ 19 جون آیت اللہ مرزا علی اخباروی کی شہادت تک ہر سال یہ ایسی خبر آ رہی کہ کیا ابھی بھی ہمارے کان کھڑے نہیں ہوں کیا ابھی بھی ہم سوچنے پہ مجبور نہیں ہوں. پیغمبر فرماتے ہیں کہ اگر غافل بیٹھے ہو کہ دلیل ہے اس بات کی کہ تمہاری روح اس وقت نیند کی عالم میں اور اسی نیند کی عالم میں ایسا نہ ہو کہ یہ اتنی ساری اموات عام مومنین کی نہیں مراجع کی اموات کے بارے میں اکثر ایک جملہ کہتا ہوں بڑی گھونڈی بات بن جاتی ہے وہ یہ کہ دیکھیے اگر کبھی ایسا ہو کہ ایک ہوائی جہاز میں کئی مراجع جا رہے ہیں اور پلین کریش ہو جائے 10 مراجع خدا نہ کرے ایک وقت میں انتقال کر لے. ایسے واقعات تاریخ تشیعوں میں ہیں کہ ایک موقع پہ کئی شہادتیں 5-5, 10-10 سال کے بعد ایک ایک مرجع کے انتقال کی خبر آئے یہ تو ایک فطری چیز. مگر اس انداز کا طریقہ کار کیسا لگے جیسے پروردگار ذرا ہم کو جھنجھوڑ کے دیکھتا پھر دیکھتا ہے کہ ہم سو رہے تھوڑی دیر کے بعد پھر جھنجھوڑ آ جاتا پھر دیکھتا ہے کہ ہم سو رہے 11 سال وقفے میں اکثر یہاں پہ ایک جملہ اور کہتا ہوں ہمارے سامنے ماں سبق کے انبیاء ماں قبل کے انبیاء یہ تاریخیں ماہ سفر سردار انبیاء کی تاریخیں ہیں تو اس حوالے سے وہ تمام انبیاء جو پیغمبر سے پہلے گزرے ان کی تاریخ میں ہمیں 2 عجیب واقعات ملتے ہیں. چند منٹ کی معذرت ان مومنین کرام سے جنہوں نے اس حوالے سے میرے درس سنے کیا کر ہر سال ایک خبر آتی ہے اور مجھے یہ بات یاد دلانا پڑتی ہے ماں قبل کے انبیاء کی تاریخوں ہمیں 2 واقعات ملے. ایک نبی کے قوم پہ عذاب آئے دوسرے نبی کے قوم پر بھی عذاب آئے. پہلا عذاب بھی ایسا تھا کہ ساری قوم کا نام و نشان مٹنا دوسرا عذاب بھی ایسا تھا کہ ساری قوم کا نام و نشان مٹنا پہلا عذاب آیا اور آ گیا اور دوسرا عذاب آیا اور سروں کو چھوتا ہوا واپس چلا گیا. فرق کیا رہا دونوں خدا عادل خدا کیا بادشاہوں کا نظام نہیں چلتا کہ کسی سے خوش ہوئے تو سب کچھ اس کو دے ناراض ہوئے تو سن بچہ کولوں میں پلا دیا ہر چیز اصول کے تحت ہوتی ہے. خدا کے یہاں قوم نوح کا پر عذاب آیا تندور میں سے پانی نکلنا شروع ہوا آسمان سے بارش قوم یونس پر عذاب آیا سارے آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے اور بالکل قوم نوح کا نقشہ سامنے آ گیا. مگر قوم یونس کا عذاب آ چکا سروں پر پہنچا چھوتا ہوا واپس جا رہا قوم نوح کا عذاب بڑھتا چلا گیا روکا گیا. فرق خدا کی طرف سے نہیں تھا فرق خود انسانوں کی طرف سے تھا.
حضرت نوح نے کہا دیکھو سمجھ جاؤ عذاب آئے گا. قوم نے مذاق اڑایا کہا ذرا دکھائیے تو عذاب کیسا ہوتا. حضرت یونس نے کہا سمجھ جاؤ عذاب آئے گا. قوم نے مذاق اڑایا کہا اچھا ذرا دکھائیے تو صحیح عذاب کیسا ہوتا. ایک بار عذاب آنا شروع ہوا, جیسے ہی عذاب نظر آیا قوم نوح مزے لے لے اچھا ایسا ہوتا ہے عذاب تو اپنے اللہ سے کہیے کہ ایسا عذاب اور بھیج دے. گرمی بہت ہے, بارش ہو رہی ہے, مزہ آ رہا, سب لوگ گھر سے باہر نکل کھڑے ہوئے نہانے کے لیے, تندور سے پانی ابلا, مزہ آ رہا. تو بھائی یہ تو فوارا نما پانی ہے, تو بہت اچھی چیز آپ نے بنائی, دو چار دس پندرہ اور ایسے فوارے جاری کر دیے. اور یہ تو اس وقت بارش ہو رہی, کتنا مزہ آ رہا, سب نے ایک مرتبہ لنگوٹ پہنے اور باہر نکلا. کہا کہ ایسے عذاب تو ہمیں روزانہ صبح شام چاہیے. مذاق اڑاتے رہے اڑاتے رہے اڑاتے رہے, عذاب بڑھتا چلا اور ایسا سخت ترین عذاب آیا کہ دنیا کی تاریخ میں قوم نوح جیسا عذاب کبھی نظر نہ آیا. کہ ایک شخص نہ بچا, آدمی تو آدمی جانور رکھنے پہ آ گئے. اسی لیے ہر جانور کا ایک جوڑا حضرت نوح کو اپنی کشتی میں رکھنے کا حکم تھا, تو باقی سارے جانور مرنا. مگر قوم یونس پر جب عذاب آیا ویسے ہی بادل, انہیں بھی یہ کہنے کا حق تھا کہ بھائی یہ تو بڑے مزے کا عذاب, مسئلہ پر آلود ہو گیا, گرمی کی شدت میں کمی ہو گئی, علاقہ بھی قوم یونس کا یہ ہے جو بڑا گرم, بھائی تو بڑا مزہ رہا, ٹمپریچر ایک دم سے گر گیا, بارش کے آثار ہوتے ہیں, مومنین ذرا سمجھ جائے, مومنین یہاں نہیں سر ذرا مزے لینے رکھے, نہیں گھبرا لو پریشان ہو. کہا کہ نبی نے صحیح کہا تھا, ہم بلا وجہ ہم تو مذاق اڑا رہے, کیا کریں, اب پورا واقعہ پڑھنے کی ضرورت نہیں. آخر عالم نے بتایا کہ توبہ کرو, روتے ہوئے اور کانپتے ہوئے شہر سے باہر نکلے, پروردگار ہماری توبہ, ہم نے جو کیا غلط کیا, نبی کی بات نہ مانی غلط کیا, عذاب کا مذاق اڑایا غلط کیا, عذاب آیا سروں کو چھوتا ہوا واپس چلا گیا. تو دو مثالیں آئیں, عذاب کو دیکھ کے مزہ لینا, عذاب کو دیکھ کے آنکھیں کھل جانا اور فوراً اپنی غلطی کو مان لینا. مزہ لینے والے کا عشق قوم نوح جیسا ہوگا, غلطی مان لینے والا قوم یونس کی طرف سے ایک ایسی مثال بن جاتا کہ اللہ نے وعدہ بھی کیا عذاب کا, خدا نے کہا میں اپنا وعدہ واپس لیتا ہوں, بظاہر ایسا لگے کہ خدا کا وعدہ پورا نہ ہوا, لیکن توبہ کرنے والوں پہ عذاب نہیں بھیج سکتا. جن کا تذکرہ قرآن نے کیا, قرآن میں ہر نبی کا ذکر نہیں آیا, جن کا ذکر آیا ہے فقط ایک اعتبار سے آیا ہے, قرآن تاریخ کی کتاب نہیں, لوگوں کو ورلڈ ہسٹری نہیں پڑھا رہا ہے قرآن, قرآن ہے باپ کا یا بولے نہ بسار, اے صاحبان بصیرت عبرت پکڑو, عبرت کی کتاب ہے. تو دونوں واقعات قرآن نے بتایا اور ان دونوں کو ملانے والی ایک آیت آ گئی, دونوں واقعات کو ملانے والی ایک آیت آ گئی, کیا آیت آ گئی جو بتا رہی ہے خدا ان کے یہاں عذاب کا طریقہ کیا. کہا ہم عذاب اچانک نہیں لاتے, ہم عذاب یکایک نہیں لاتے. دیکھیے ہمارے یہاں اصول دین میں ہے خدا عادل, یہ عادل جو ہے نا اس کی وضاحت میں یہ چیز تھی, خدا عذاب اچانک نہیں لاتا, آہستہ آہستہ خدا کو اپنے بنائے ہوئے بندوں ختم کرنے میں مزہ نہیں آتا, اصلاح کرنا چاہتا ہے ہلکا سا عذاب. اب سمجھ جاؤ, ذرا عذاب کی شدت بڑھا دی, اب سمجھ جاؤ. سنس قدرے جو عربی میں ایک لفظ ہے سینے اور سیڑھی کے لیے درجہ, اردو میں بھی درجہ استعمال ہوتا ہے, سنس قدرے جو درجہ درجہ کر کے ہم عذاب دیں گے, لیکن دیتے اس طرح ہے کہ ان کو اندازہ بھی نہیں ہوتا. فقط جس کی آنکھیں کھلی, جس کی روح بیدار, جس نے غفلت کے پردے ہٹا دیے, ہمارے سامنے ایک ہی سنداز کا عذاب آ رہا کہ پوری 1200 سالہ تاریخ ہے غیبت, مراجع کرام کے اس طرح سے انتقال کی خبر نہیں آئی. کہیں ایسا تو نہیں کہ جبرائیل کا یہ نواں وزٹ ہو رہا, تمہیں نہیں چاہیے مہاراج, تمہیں نہیں چاہیے نائب امام, تمہیں نہیں چاہیے نظام شریعت, تمہیں نہیں چاہیے حوزہ علمیہ, تمہیں نہیں چاہیے فقہ مسائل, اللہ کو چاہیے اللہ کو یہ ہستیاں چاہیے اور محبوب ہم لے جاتے. لیکن یاد رکھو کہ اگر یہ جائے تو آخری مرحلہ ہے کہ تمہارا ایمان جائے گا, جب برکت اٹھ جائے گی اور ایمان جائے گا اس میں 8 باتیں اور تھیں, جب حیا چلی جائے گی اور ایمان جائے گا اس میں 6 باتیں اور تھیں, جب صاحبان دولت کی سخاوت چلی جائے گی 2 باتیں تھیں, لیکن جہاں علماء چلے جائیں گے اور ایمان چھینا جائے گا اس میں کوئی غیب اور کوئی وفا نہیں ہے, علماء گئے کوئی اب تمہارا ایمان جانے کی باری آ گئی. تو اب ہمیں غور کرنا ہے اس واقعے پر, اور یہ واقعہ کیا تھا,
हमारा आपस का मीडिया भी कितना कमजोर, इशा के जुमा कब आ गया और अभी तक सही मानों में तफसीर भी नहीं आ पा रही, लेकिन जितनी तफसीरात पुस्तक पहुंची वाकयात तगैर और तब्दील मुमकिन कि ना हमारे पास अपना अखबार, ना हमारे पास अपना रेडियो, ना टेलीविजन, हत्ता ये कि सही मानों अभी ईरान में भी पूरी तफसीर नहीं आ पा रही। हुकूमत इस्लामी ईरान अगर के एहतजाज किया मगर एहतजाज का जवाब हुकूमत इराक की जानब से यही क्या मैं खुद बड़ा अफसोस और हम खुद शोक मना रहे, मगर चंद नामालूम दहशतगर्दों की यह कार्रवाई और वो क्या वाकयात हमारे इस वक्त की सफरे मराजे, ये गुज़श्ता 10 साल हमारे मराजे की तीसरी सब गुजर रही, देखिए जरा भोंडी मिसाल है लेकिन बच्चों और नौजवानों को समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं। हमारे मराजे आज से 10 साल पहले जो मराजे थे तकरीबन ये वो जिनकी उम्र 90 साल के अतराब थे, वो पहली सब मानी इमाम कोमैनी, आयतुल्लाह खुमैनी, आगाए गुल पायगानी, आगाए मराशी, दूसरी सब जो 80 साल वाली आगाए अब्दुल आलाय संदुवारी, आगाए रोहानी, आगाए कादिम तबरेजी, आगाए यूसुफ अलगी, और उसके बाद ये तीसरी सब है जो अभी चल रही है जो 62 और 70 के बेटे हैं, इसमें सबसे नुमाया नाम आयतुल्लाह रुजमा आगाए अली हुसैनी सीस्तानी का, मगर न इससे पहले कभी तारीख शिया में ऐसा हुआ और न अब इसकी तवक्को करें कि एक दौर में सिर्फ एक बार नहीं, अल्लाह ने हमेशा हमेशा ये बरकत हमें दी और कसरत के साथ दी। चुनाव आयतुल्लाह सीस्तानी के हम असर यानी उम्र में उनके करीब, इश्तिहाद की तालीम में तकरीबन उनके शरीफ और मर्जियत में उनके करीब, जो सब इस वक्त उसमें जो सबसे नुमाया नाम वो 4 या 5 के आगे सिस्तानी और आगे खामिनाई का तारुफ कराने की जरूरत नहीं। इसमें तीसरा नाम था मिर्जा अली अमरानी आयतुल्लाह उज़्मा, उस मंजिल पे पहुंच गए। चौथा और पांचवा नाम तो खैर मशहूर आयतुल्लाह उज़्मा आगे वहीद खुरासानी और आयतुल्लाह उज़्मा आगे शेख जमाद तबरेज़ी, ये 5 महाराज तकरीबन उम्र के एतबार से भी कम उमेश एक जैसे, इश्तिहाद की तालीम भी सबने एक जमाने में हासिल की और मरियत भी तकरीबन सबके साथ चल रही है। ये इस वक्त ये 5-6 मराजे का एक दो नाम इसमें और भी आ सकते हैं, एक ऐसा ग्रोह बन गया जैसा आज से 20 साल पहले आगा कोई थे, आगा कुनैनी थे, आगा गुलबाइगानी थे, आगा मराशी थे, मशद में आगा अब्दुल्ला शिराजी थे, आगा मीनानी, एक अजीब बहुत ही हसीन बहुत ही बेहतरीन मरजियत की तीसरी शब्द ग्रोह बना, यानी अब तो ये सफे अव्वल इनमें से एक नुमाया नाम आयतुल्लाह उज़्मा आगा मिर्जा अली अमरानी का था, उसने इत्तेफाक इनका सने पैदाइश और आगा सीस्तानी का सने पैदाइश किए थे 1349 हिजरी यानी 1980। अलबत्त आगा सीस्तानी सीस्तान में पैदा हुए, आगा तबरेज जैसा नाम से अंदाजा हो रहा है तबरेज, फिर दोनों का अंदाजे तालीम भी एक जैसा, इब्तदाई तालीम अपने शहर में हासिल, एक ही जमाने में खुम पहुंच चुनाव के असातिजा भी एक, आगा हुसैन गुरुजंदी से दोनों ने इल्म हासिल किया, आगा उज्जत दोनों के उस्ताद, और फिर तकरीबन एक ही जमाने में 1370 हिजरी जब इनकी उम्र 20-21 साल में नजफ में भी असातिजा यकसा आगा मोहसिन हकीम से दोनों ने इल्म लिया, शेख हुसैन हिजरी, ये सारे नाम लेके बात को मैं जरा खुश्क बना रहा हूं यहां के मजमे के, लेकिन ये वो बुजुर्ग हस्तियां हैं कि जिनका तस्करा कभी होता ही नहीं, इसी बहाने एक आदमी ने रास्ता ले लिया जाए और आगा कोई के जरिए इतने करीब करीब अजीज करीब और महबूब करीब शागिर कि आगा कोई दोनों के लिए भी लफ्ज इस्तेमाल करते और रखा है नहीं, ये मेरी आंखों की ठंडक, ये मेरी आंखों की ठंडक। पहले 5 उलमा जिन्हें आगा कोई ने इश्तिहाद की सनद दी उसमें आगा सिस्तानी का नाम है और आगा बरमी का नाम, और आगा रूहानी के इंतकाल के बाद कसरत के साथ आगा बरमी की तकलीफ शुरू। इत्तला ये मिली कि ये शब जुमा जो गुजरी जब मैं इस अल्लाह खाने में इस साल की पहली मस्जिद पढ़ रहा था, अपने दस्तूर के मुताबिक करबला की जियारत के लिए गए और करबला से वापिस आ रही, करबला और नजफ के दरमियान हुकूमती इत्तला के मुताबिक नामालूम लोग हमलावर गाड़ी को रोका गए
और फायरिंग के जरिए कर्बला नजब के दरमियान इनको शहीद कर दिया गया। हमारा एक अजीम मस्जिद बिल्कुल आगा सिस्तानी की हैसियत के मुताबिक इनकी हैसियत और इस शब जुमा को शहीद हुआ। तफसीलात आने आने में दो दिन लगे, उसके बाद से बाकायदा तौर पर ईरान में भी शोक मनाया गया, सरकारी एहतजाज किया गया, साहिबान ईमान ने सफे हजार और सफे तस्दीत बिछाई। हमारी 15 मिनट की यह गुफ्तगू बाद मोमिनीन पे गणा गुजर रही हो, लेकिन क्या किया जाए, हमारे ये वो मराजे जो वैसे आम हालात अगर इनकी वफात हो तो इसलिए हम पर वाजिब हो जाता है इनका हम मनाना। यह हदीस मोतबर कि जब किसी मुश्ताहिद का इंतकाल होता तो 40 दिन तक जमाने का इमाम उसकी सफेदा बिछा के बैठता, और जब ऐसी शहादत की आलम हमारी तारीख मर्जियत, बाद मुश्ताहिदीन ऐसे गुजरे जो इसके मर्ज बनकर शहीद हुए, शहीद अव्वल और शहीद नासानी के नाम तो मशहूर और मारूफ। शहीद सालिस के हवाले से वो वाकया भी कि जब जहांगीर बादशाह शहीद सालिस को शहीद कराने के बाद उनका नाशा आगरा के बाहर वहां फेंका था कि जहां आज शहीद सालिस का रोजा या मजार, तो रात को एक सैयद ईरानी के ख्वाब में शहजादी आई और कहा था कि मेरे बेटे का नाशा बड़ी मजलूमियत के साथ खुला जगह में पड़ा, मेरा जो हक है तुझ पर उसके हवाले से वास्ता करती हूँ कि जाओ और मेरे बेटे को पूरे शान और एहतराम के साथ दफन करो। उस वक्त आगरे के बाद बाहर दफन किए गए, आज तो खैर देखने वाले जानते हैं। ये सिलसिला जो इस वक्त आयतुल्लाह अज़मा शहीद मिर्जा अली अकबर अभी तक पहुंचा, लेकिन इन दो चीजों के साथ साथ कि एक मस्जिद आम हालत में इंतकाल करे तब हम सबसे ज्यादा बिछाते, और अगर शहादत के साथ हो तो फिर तो हमारा गम क्या कहना, ये हमारा गम, वरना हर मस्जिद दुआ यही मांगता कि मुझे शहादत की मौत नसीब। लेकिन तीसरी चीज हमारे लिए खतरा है कि ये इतनी सारी मराजे की हमवार और मुसलसल, मगर ऐसी मुसलसल कि ऐसा लगता है कि वक्फा दे देंगे कहीं ये हमारे लिए तो कोई पैगाम नहीं बन रही, कहीं ये हमें गफलत से बेदार करने के लिए परवरदिगार आलम की कोई हिकमत तो नहीं, और कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसके बाद भी हम बड़े सूर दे रहे हैं। अब एक जुमला और अर्ज करूं और अपने आज की मजलिस के मौजू पर अख्तिताम तक पहुंचाऊं, और वो ये आयतुल्लाह शहीद मिर्जा अली अरबी तबरेजी, तबरेजी कहलाते हैं जो कि तबरेज में पैदा हुए, वरबी कहलाते हैं जो कि नजब के अशरफ में जिंदगी गुजरी, और नजब का एक नाम वर्रा। लेकिन जब एक बार उनसे पूछा गया, ये वो सवाल है जो अक्सर बेतकल्लुफ शागिर्द अपने असातिज़ा से करते हैं, और हमारे दर से खारिज उस्ताद और शागिर्द का जो रिश्ता होता है वो कल बयान हो चुका, कि आप जो इस कम सीढ़ी इस मंजिल पे पहुंचे 28 साल की उम्र थी जब मरहूम आयतुल्लाह खुई अपने 5 शागिर्दों को इजाजा दिया जिनमें ये भी शामिल, इनकी उम्र 28 साल, तो आप जो इस कम सीढ़ी में इस मंजिल पे पहुंचे तो इसमें सबसे ज्यादा किसका हिस्सा, असातिज़ा का हिस्सा तो असल में नशम, आयतुल्लाह खुई की खसूसी शफ़क़तें तो हर आदमी जानता, मगर कहा कि ये सारी चीजें अपनी जगह है, ये बात की सबसे ज्यादा इस मंदिर तक पहुंचाने में एहसान मेरी मादरे करा करता है। देखिए मैंने कहा ना कि आज की पांचवी मजलिस अब तक की 4 मजलिसों का खुलासा खुद ब खुद जमा हो रहा, आज मेरे जहन एक नई चीज बयान करना था, लेकिन इस वाकये की तफसीलात मुबम तौर पे तो कल मुझे पता चल चुका, तफसीलात हासिल करने में इतना वक्त लगा कि जुमेरात के वाकये का सो आज पीर की मजलिस में हम मना रहे, खुद ब खुद मौजू बन गए का मेरी मादरे करा दी। ये 2 साल के थे जब साये पदरी से महरूम हुए और यतीम हो, बाप की जानिब से मेरे सैयद माँ इनकी सैदानी जनाजे फिरदौस के नाम मैदान कयामत में ये शहजादी के महरम के तौर पर लाई जाएंगे, लेकिन उन सैदानी को या नजर फातिमा से ताल्लुक रखने वाली उन काबिल एहतराम खातून को सबसे बड़ा क्रेडिट ये कि जब 2 साल सुहाग गुजरा और शोहर का इंतकाल हुआ, अपने बच्चे को उसके बाद इस एहतियात और तकवे के साथ पाला कि खुद कह रहे हैं कि अगर मेरे मादरे गरामी की वो तवज्जो वो तरबियत और वो शरीयत के दायरे में रहकर मेरा ख्याल रखना ना होता तो शायद आज मैं इस मंदिर में न पहुंच पाता,
ہمارا پرسوں کا موضوع ماں، ہماری کل کی مجلس کا موضوع شہادت، اور اس سے پہلے والی مجلس کا موضوع غافل نہ ہو۔ تو بس اختتام یہی پہ کرتا ہوں کہ غافل نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ سنس تدرے جو ہوگی ایک پروردگار کی جانب سے ایک وارننگ اور خطرے کی گھنٹی ہمارے لیے بج رہی ہے۔ الرٹ ہو کے بیٹھنا، ہوشیار ہو کے بیٹھنا۔ اسی حوالے سے ایک آخری گزارش بھی کروں، اگر کہ ذرا سا موضوع سے ہٹ کر ہے لیکن گزارش کروں، ایک بات اور توجہ سے مشاہدہ کیجیے کہ یہ جتنی باتوں کا اب تک تذکرہ کیا گیا ان سب کے مقابلے آج کل سب سے زیادہ کوششیں ہو رہی مقام مرجعیت کو مجروح کر رہے ہیں۔ دیکھیے، عورتوں کی حیا کا بھی مذاق اڑایا جا رہا، نوجوانوں کی غیرت کا بھی مفہوم بدلا جا رہا، صاحبان دولت صحابت کے بھی مفہوم کو بدلنا چاہتے ہیں، پہلے آنکھ بند کر کے دیتے ہیں، اب وہی دیتے ہیں جس کا فائدہ فرق کر ان کو دے۔ اور جب سے یہ مستحق آ گیا کہ مرجع کو جا کر کسی سوشل ورک کی رپورٹ دو تو خود اس کا اجازہ مل جاتا، جس اسپتال میں اپنا علاج کرانا ہے وہاں کے لیے حمص کا اجازہ، جس اسکول میں اپنے بچے کو پڑھانا ہے وہاں کے لیے حمص کا اجازہ، جس قبرستان میں اپنے خاندان والوں کو دفن کرنا ہے اس کے لیے حمص کا اجازہ۔ مسئلہ حمص اور مسئلہ اجازہ تو خیر وہ مرجع کا اور آپ کا مسئلہ، لیکن آج کل صاحبان دولت خرچ کرنے کا بھی یہ طریقہ سیکھا کہ ایک طرف اپنے آپ کو صحیحی کہلواؤ، دوسری جانب انکم ٹیکس کے اندر بھی بڑی سہولت آسانی مل جاتی، اور تیسری جانب جو دو اس سے زیادہ کسی اور حوالے سے اپنے ہاتھ میں لے لے۔ فقراء کا صبر جس طرح سے جواب دے گیا کہ اگر ان کو کسی دروازے سے خالی ہاتھ بٹایا جائے تو گالم گلوچ سے کم تو وہ بات ہی نہیں کرتے، یہ ساری باتیں اپنی جگہ۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ آج کل سب سے زیادہ جو اعتراضات ہو رہے ہیں وہ مرجعیت کے حوالے سے ہو رہے ہیں۔ تاریخ شیعہ 1250 سال کوئی دور ایسا نہیں گزرا کہ ایک مرجع، آج صاحبان ایمان اسی چیز کو سب سے زیادہ اعتراض کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور مرجعیت کو سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں بھی جھگڑے ہوتے ہیں، اور اگر کسی کو لیڈرشپ نہ ملے وہ اپنا گروہ لے کے الگ بجے ہو جاتا، ایک ایک نام سے 10-10 ٹکڑے ہو جاتے، تو مرجعیت بھی یہی، ہر ایک کو اپنی تقریب کروانا، ہر ایک کو خمس جمع کرنا، ہر ایک کو لوگوں سے پیسے دینا ہے۔ یہاں تک لوگ کہہ دیتے ہیں کہ آپ نے یہ تو سنا ہے مناجر کہ فلاں صاحب ہمارے وکیل، انہیں آپ خمس دے سکتے، یہ کبھی نہیں سنا کہ فلاں صاحب ہمارے وکیل، آپ کا کوئی پیغمبری وقت آئے تو اسے جا کے دے سکتے۔ اب قسم قسم کے اعتراضات، یعنی جو کچھ جانتے ہی نہیں کہ ہو کیا رہا، جنہیں پتا ہی نہیں کہ مناجر کی وجہ اس وقت کتنے گھر چل رہے ہیں، کتنی تنظیمیں بن رہی ہیں، کتنے شہروں کا نظام سنبھالا جا رہا، معلومات کسی کے پاس نہیں، معلوم کرنے کی زحمت بھی کوئی گوارا نہیں کرتا۔ اعتراض کرنے میں ان کی زبان کی تیزی دیکھیے کہ ہر زبان بھی کس کے خلاف، کسی یہودی کے خلاف نہیں، کسی عیسائی کے خلاف نہیں، نشانہ بنتا ہے تو سیدھا ہمارا مرجع باؤ میدان کربلا، خالی مقتل نہیں مقتل، میدان کربلا خالی، وہاں پہ شہادتیں نہیں ہوئی، وہاں پہ درس بھی دیے گئے، وہاں پہ تربیت بھی دی گئی۔ میرے محترم بزرگ کے باپ، اگر مجھے بھی کبھی فرصت ملتی تو سب سے پہلے جن کی مجلسے میں سننے دوڑتا ہوں وہ جب الاسلام علامہ ذیشان حیدر جوانی صاحب، ان کا پورا تشرح درس گاہے کربلا کراچی کی کسی بھی تحصیل لائبریری سے حاصل کی، پورے 10 دن کربلا کے 10 درس، ایک مدرسہ ہے کربلا، ایک حوضہ ہے کربلا، ایک تربیت گاہ ہے کربلا۔ مقتل تو ہے، شہادتیں تو ہوئی ہیں، مگر اگر شہادت کے حوالے سے کوئی پیغام نہیں رہا۔ کربلا مقام مرجعیت کی اہمیت کو بھی واضح کیا، اور بڑے عجیب انداز، اتنے عجیب انداز سے کہ اس کے خاطر، میرے جملے پہ ابھی بھڑکیے گا نہیں، پورا ہونے دی، اس کی خاطر زینب کبریٰ جیسی عظیم ہستی، ان کی عظمت کو بھی ایک لمحے کے لیے خطرے میں ڈال دیا۔ میدان کربلا ایک عجیب وقت، ساری بیویاں زینب سے پوچھتی ہیں شہزادی ہماری شرعی ذمہ داری کیا، پہلے نقطہ سن لیجئے اس کے بعد مسائل کی منظور، چل کے مر جائیں یا خیمے سے باہر جا سکتے ہیں، اور اتنا آسان مسئلہ پوچھا گیا کہ ہمارے حوضے جو کے جی کا طالب علم ہوتا وہ بھی یہ مسئلہ جانتا کہ جان خطرے میں ہو
تو پردہ ساقط اور معاف. زینب کبریٰ کو کیا یہ مسئلہ نہیں معلوم؟ جن کے بارے میں معصوم امام کی نسل اور انہیں معصوم کی جن سے مسئلہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ بھی اما انتی عالمہ تم غیر محلے ہو، آپ ایسی عالمہ ہیں کہ آپ کو کسی سے علم لینے کی ضرورت نہیں، ایسا علم ان میں وہی کہنا تھا کہ انتی عالمہ تم غیر محلے ہو. اور علم زینب ظاہر بھی ہو چکا، علی کی خلافت ظاہریہ چار سال شہر کوفہ چار چار ہزار عورتوں جمع کر کے ایک دن درس تفسیر قرآن، ایک دن درس حدیث، ایک دن درس شریعت، ایک دن درس تاریخ دیا کرتی. وہ سن 41 ہجری سے آج 61 ہجری، اتنا سا مسئلہ نہیں معلوم؟ مسئلہ معلوم، مگر پھر کیوں پوچھ رہی؟ یہ نہیں کہا کہ بیویوں نے جواب دے دی کہ میرا بیٹا امام زمانہ، پہلے اپنے بیٹے سے پوچھوں گی اس کے بعد تمہیں جواب دوں. کیوں؟ اہمیت بتانا کہ دیکھو مقام یعنی علم حاصل کرنے کا ذریعہ اور طریقہ کیا، اپنی نہ چلاؤ. ہمارے یہاں تو کچھ علم نہیں ہے پھر بھی ہر آدمی ہر مسئلے میں فتویٰ دینے کو تیار. زینب کبریٰ علی کی بیٹی اور علم میں بھی علی کی وارث جانشین، مگر بتاتی ہیں کہ اسلام میں ہر چیز ایک طریقے سے، امام میں وقت جو پوچھنا ہے پہلے اس سے پوچھنا پڑے گا، اگر کچھ معلوم بھی ہے تو پہلے اسے تصدیق کرواؤ اس کے بعد بتاؤ. اور یہی امامت غیبت میں جا رہی تو امت کو لاوارث تو نہیں چھوڑ سکتی، اور جس وارث کے حوالے کیا اس کا نام مر کے میدان کربلا نے بتایا کہ پروردگار اور امام معصوم ایک طریقہ قائم کر رہے ہیں. اب یہ طریقہ کار ہم تک پہنچانے کے لیے زینب کبریٰ کی شخصیت ذرا سی مجبور. ہم تو عقیدت رکھتے ہیں، احترام کرتے ہیں، معرفت رکھتے ہیں. ایک دشمن اہل بیت کہہ سکتا کہ جی یہ واقعہ تو اس بات کی دلیل ہے کہ شہزادی زینب معمولی سا مسئلہ بھی نہیں جانتی تھی، آپ ان کی شخصیت کو اتنا بڑا بناتے. خود کربلا کا واقعہ بتا رہا کہ اتنا سا مسئلہ نہیں معلوم. زینب کو ایک درس ہمیں دینا ہے مرجعیت کے حوالے، مگر ایسا درس ہے کہ جس کو دیتے ہو وہ زینب کبریٰ کی شخصیت ذرا سی متاثر ہو رہی. میرے مولا سجاد نے کہا کہ کربلا کا واقعہ مکمل نہیں ہوگا جب تک کہ یہ عظمت زینب پوری طرح سے تمہارے سامنے نہ آ جائے. آج ایک اہم درس کے لیے ضرورت ہے کہ زینب کبریٰ وہ سوال کرے کہ جس سے دشمن اہل بیت کو موقع مل جائے زینب پر اعتراض کرے. مگر مسئلہ زیادہ ہے، ایک اعتراض ابھی ہم برداشت کر رہے ہیں مسئلہ واضح کرنے کے، اور مسئلہ ہے کہ امام ہو تو مسئلہ امام سے پوچھو، نائب امام ہو تو اس سے پوچھو، اپنی نہ چلاؤ. لیکن اب جو عظمت زینب وہ کیسے پہنچو تو وہ بھی سو. کربلا کا واقعہ کب مکمل مانا جائے گا؟ 11 محرم کو جب قافلہ چلا، ٹھیک ہے، جب یہ قافلہ مدینے واپس پہنچو تب جا کے جہاد کربلا مکمل ہے نا. اسی میں ہم بتائیں گے کہ زینب کی عظمت کیا. دربار یقین ہے، سید سجاد سے کہا جا رہا ہے فرزند رسول ہم آپ کو رہا کرنا چاہتے ہیں. میرے مولا نے نہ ہاں میں جواب دیا نہ میں جواب دیا. یہ سوال ایسا ہے کہ جس کا جواب ایک لفظ میں ہو سکتا. فرما دیں ٹھیک ہم رہا ہونے کو تیار ہیں، فرما دیں کہ نہیں ہمیں نہیں چاہیے رہا. نہ ہاں کہا نہ نہ کہا. کیا کہا؟ کیا فرمایا؟ کہا یزید جب سے میرا بابا دنیا سے رخصت ہوا اپنی پھوپھی زینب کے مشورے کے بغیر میں نے کوئی قدم نہیں اٹھایا. پہلے جا کے پھوپھی سے پوچھوں گا، جو وہ جواب دیں گی وہ جواب دے رہا ہوں. کل میدان کربلا میں زینب کہہ رہی ہے بیویوں میں مسئلے کا جواب دینے کے لیے امامت کا انتظار کرتی ہوں، آج دربار شام میں امامت کہہ رہی ہے کہ میں اس مسئلے کا جواب دینے کے لیے اپنی پھوپھی زینب کا انتظار کر رہا ہوں. کل مسئلے کو واضح کرنے کے لیے زینب کا سوال ضروری تھا، آج عظمت زینب کو واضح کرنے کے لیے سجاد کا انتظار ضروری تھا. جب تک کہ میری پھوپھی کا جواب نہیں آئے گا اس وقت تک میں کچھ نہ کہوں گا، کچھ نہ کہوں گا. اور جب زینب سے جا کے پوچھا تو زینب کا جواب کیا تھا؟ سجاد بیٹا اگر وہ ہمیں رہا کرنا چاہتا ہے تو ہماری 3 شرطیں مانے. دیکھیے یاد رکھیں،
जिसने शिकस्त खाई है वो कभी शर्तें नहीं लगाता, शर्तें हमेशा वो लगाता है जो कामयाब हुआ, कामरान हुआ और फाते बना। शर्तें यजीद को लगाना चाहिए कि रिहा तो करता हूँ फौरन चले जाइए, रिहा तो करता हूँ आइंदा करबला का नाम न लीजिए। शर्तें वहां से आ रही, हमारी तीन शर्तें माने तो हमें रिहाई कबूल। और पहली शर्त ये कि जब से हमारे वारिस मारे गए हैं अब तक खुल के मातम नहीं करते। और बाप आजम चंद ही दिनों पहले की बात है, जिंदाने शाम में मेरे मौला सज्जाद की निगाह पड़ी, मेरी वो भी बहन बैठ के नमाज पढ़ रही। सज्जाद घबरा गए, वो भी अम्मा आपने तो शाम में गरीबा भी बैठ के नमाज नहीं पढ़ी थी, आज ये क्या हालत है? का बेटा आने वाली इब्तिदा इतनी कम होती है कि अगर मैं इस्तेमाल करूं तो बच्चे रो रहे रह जाए, मैं अपना हिस्सा बच्चों को दे देती हूँ। चुनाव आज जैनब इतनी कमजोर हो गई तो क्या पता चला जैनब बड़ी प्यासी है। जैनब को पहली शर्त लगाना चाहिए थी, सज्जाद हम एक साल के प्यासे हैं, यजीद से कहते पहले हमारे लिए पानी का इंतजाम करे। नहीं, जैनब ने बताया हम प्यासे तो हैं मगर पानी की प्यास नहीं है, मातम की प्यास है, आंसुओं की प्यास है, पहले हमें अपने शहीदों का मातम कर देनी है। और दूसरी शर्त यह है, मैदान करबला से हमारे तबर्रुकात भी लूट लिए गए थे, तबर्रुकात वापिस किए जाए। और तीसरी शर्त यह है, हमारे शहीदों के कटे हुए सरदार लाए जाए। आज यजीद हम शर्त मानने पे मजबूर है, एक मकान लेके दिया गया, जैनब अपना लुटा घर लेके पहुंची, तबर्रुकात आने लगे, सबसे पहले अब्बास का आलम नजर आया, जैनब ने खड़े होके भाई का आलम संभाला, आवाज दी आलम मकान के छत पे लगा दे, जैनब आलम के नीचे बैठ के अपने लुटे घर का शहीदों के कटे सर आए। ये सरों का आना एक अजीब मंदिर बन गया, बातिक का कटा सर आया, आगे आगे बढ़ी, आ मेरे लाल एक साल से माने तेरी जियारत नहीं की है, उम्मे लैला का सर आए, उन अली अकबर का सर आया, आए उम्मे लैला कलम की आगे बढ़ी। और अगर तो रिवायत सही हो तो मैं नहीं जानता कि रबाब पर क्या गुजरी होगी जब चश्मा है ने देखा हुसैन का कटा सर नजर आया, अपनी अपनी जगह से खड़ी हो गई, पहले तो सबने मिलकर जियारत करी, अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, हुसैन अपने भाई का कटा सर आगोश में लिया, ऐ मेरे माजा